बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ा फ़ैसला आया है। बड़ा फ़ैसला, आखिरी दिन, और उमरता बंदयाल साहब की मुद्दत मुलाज़मत ख़त्म। अपने आखिरी दिन चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब ने नैब तरमीमी बिल जो है उसे कलअदम करार दे दिया है। और इससे जो 50 करोड़ की लिमिट मुकर्रर की गई थी, कि 50 करोड़ से जो नीचे के मुकदमात हैं, वो नैब के दायरा इख्तियार से बाहर हो गए थे। वो तमाम मुकदमात बहाल हो गए हैं। और इस तरह साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और 6 वज़राए आज़म, जिसमें साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, जिसमें यूसुफ रज़ा गिलानी, जिसमें शौकत अजीज़, जिसमें राजा परवेज़ अशरफ और दीगर वज़ीर आज़म शामिल हैं। उनके तमाम मुकदमात जो है वो बहाल हो गए हैं। और नैब को ये ऑर्डर किया गया है कि फ़ौरी तौर पर इन मुकदमात को नैब अदालतों में वापस जो है वो भेजा जाए, ताकि उस पर कार्रवाई शुरू हो सके। चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब का आखिरी दिन था 15 सितंबर को, और 16 सितंबर उनकी मुद्दत मुलाज़मत जो है वो ख़त्म हो जानी है। 17 सितंबर को मुल्क के नए चीफ जस्टिस जस्टिस कादी फ़ाइज़ा साहब ने अपने ओहदे का चार्ज संभालना है। अब ये मुकदमा जो है इसकी जब से ये इसकी तरमीम मंजूर हुई थी और ये कानून बना था, उस वक़्त से ये मुकदमा ज़ेर समाअत था। और उसकी तकरीबन जो है वो 52 से ज़ायद मरतबा जो है वो इसकी समाअत हुई थी। 3 3 रुकनी बेंच जो है इसकी समाअत कर रहा था, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब कर रहे थे। और उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपना इख्तलाफी नोट दिया, और ये फ़ैसला आज 2-1 के तनासब से जारी किया गया है। अ, इसमें ये मुकदमा, ये केस था क्या? इसका बैकग्राउंड आपको बताएं कि जो नैब तरमीमी बिल था, उसके तहत एक कानून पास किया गया, और जिसमें ये कहा गया कि जो 50 करोड़ से कम के मुकदमात हैं, जो नैब अदालतों में ज़ेर समाअत भी हैं और जो नैब के पास चल रहे हैं इंक्वायरी स्टेज पे, या उनके रेफरेंस दायर हो चुके हैं, वो मुकदमात जो है नैब से लेके, नैब अदालतों से लेके वो मुतल्लिका अथॉरिटीज़ को भेजे भेजे जाएँ। अगर वो कोई एफबीआर का केस है तो एफबीआर जो है वो उसकी इंक्वायरी करे। अगर पंजाब का केस है तो पंजाब एंटी करप्शन जो है वो उसकी इंक्वायरी करे। अगर एफआईए की डोमेन है तो वो एफआईए के पास भेज दिया जाए। और कई ऐसे मुकदमात भी थे जिन्हें इस नैब तरमीमी बिल के बाद बंद कर दिया गया, और इस पर तमाम तर कार्रवाई जो है वो रोक दी गई। अब हुआ क्या है? हुआ ये है कि चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इस कानून है, जो कानून है उसको कलअदम करार दे दिया है। और वो तमाम इंक्वायरीज़, वो तमाम रेफरेंस दोबारा जो है बहाल कर दिए गए हैं, जो इस कानून के ज़रिए बंद हो गए थे। नैब को ये ऑर्डर किया गया है कि विदिन 7 डेज़ इन तमाम तर मुकदमात को दोबारा नैब अदालतों में जो है वो रेफ़र किया जाए, और उन पर दोबारा समाअत और कार्रवाई का आगाज़ किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम की 10 में से 9 जो तरमीम थी, जो शिकें थीं, उन्हें कलअदम करार दिया है। और जिसका तमाम रिकॉर्ड जो है मुतल्लिका अदालतों को भेजने का भी हुक्म दे दिया है। अब इसका अगर हम थोड़ा-सा पस मंज़र आपको बताएँ, तो नैब तरमीमी बिल के बाद जो है, कानून बनने के बाद पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की तरफ से जो है वो चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ़ इमरान खान साहब की तरफ से ये दरख्वास्त दायर की गई थी। और इसकी तकरीबन 53 जो है वो समाअतें हुईं। 53 बार समाअत हुई इस केस की। 5 सितंबर को केस का फ़ैसला महफूज किया गया था, और इस हवाले से जो है वो चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने अपने आखिरी दिन, जब वो रुखसत हो रहे थे, रुखसत से पहले जो है इस केस का फ़ैसला करते हुए, फ़ैसला सुनाते हुए इसको कलअदम करार दे दिया है। अब इस अदालती फ़ैसला को अगर हम देखें, तो
جو 10 میں سے 9 ترمیم کالعدم قرار دی گئی ہیں، اس سے وہ تمام تر جو ہے انکوائریز اور جو کیسز وہ ہیں وہ بحال ہو گئے ہیں جو کہ کلوز ہوئے تھے۔ اب عدالتی فیصلے میں یہ کہا گیا ہے کہ نیب ترامیم کے خلاف درخواست قابل سماعت قرار دی جاتی ہے، اور جو 50 کروڑ کی حد تک کے ریفرنس نیب دائرہ کار سے خارج قرار دیے تھے، اس شک کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ تاہم سروس آف پاکستان کے خلاف ریفرنس جو ہے وہ فائل کرنے کی شکیں برقرار رکھی جائیں گی۔ اب جو 50 کروڑ کی حد سے نیچے جو تھے مقدمات، وہ سینکڑوں مقدمات ایسے تھے جو ختم ہوئے تھے، جنہیں اب دوبارہ بحال کیا جا رہا ہے۔ اگر ہم دیکھیں اس کیس کو، تو ایک صدر جن کا نام ہے صدر آصف علی زرداری، ان کا کیس جو ہے وہ بحال ہو گیا ہے۔ بحال اس سپریم کورٹ کے اس فیصلہ کے بعد، جس میں نیب ترمیمی قانون کو کالعدم قرار دیا گیا ہے، اس فیصلہ کے بعد کن لوگوں کے کیس جو ہے وہ دوبارہ بحال ہو گئے ہیں، دوبارہ کھل گئے ہیں، آپ کو تفصیل بتاتے ہیں کہ اس قانون جو کالعدم قرار دیا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے، اس قانون کے بحال ہونے کے بعد سابق صدر آصف علی زرداری کا کیس بحال ہو گیا ہے، سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کیس بحال ہو گیا ہے، شاہد خاقان عباسی کا کیس بحال ہوا، یوسف رضا گیلانی کا کیس بحال ہوا، اور شوکت عزیز صاحب کا جو ہے وہ کیس بحال ہوا، راجہ پرویز اشرف صاحب کا کیس بحال ہوا، اور سابق وزیر اعظم شہباز شریف کا کیس بھی بحال ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسحاق ڈار کا اور باقی جو سیاستدان ہیں، جو باقی وفاقی وزراء بھی اس میں شامل ہیں، سابق صوبائی وزراء بھی شامل ہیں، ان تمام کے کیسز جو ہے وہ بحال ہو گئے ہیں۔ اب یہ فیصلہ ایک طرف، اور ایک اور چیز ہم آپ کو آگاہ کرتے ہیں کہ ایک طرف تو یہ فیصلہ آیا ہے، اور دوسری طرف ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ ایک طرف چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب نے اپنی مدت ملازمت کے آخری دن اس نیب ترمیمی بل کو کالعدم قرار دیا ہے، تو آج ہی کے دن ایک کیس مقرر کر دیا گیا ہے، وہ ہے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف جو درخواست تھی، اسے آئندہ ہفتے سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے، یعنی کہ 18 ستمبر کو جو ہے وہ لارجر بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا۔ اب رجسٹرار آفس نے فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں۔ اب یہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ 184 کے تحت جو ایک کمیٹی کا بل پاس ہوا تھا، اس پر جو ہے وہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب نے حکم امتناعی جاری کیا تھا، اور اس پر کارروائی روک دی تھی کہ جو اختیار ہے سپریم کورٹ کا اس میں انٹروین نہیں کیا جا سکتا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اگر یہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف حکم امتناعی جو ہے اگر خارج ہوتا ہے، تو پھر یہ تمام تر فیصلے عمر طاہر بندیال صاحب کے ان پر ایک سوالیہ نشان آ جائے گا، اور وہ فیصلے جو ہے وہ بھی ختم ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا یہ بھی مائنڈ میں رکھیے گا کہ اگر یہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف حکم امتناعی خارج ہوا، تو اس میں جو تمام مقدمات، جو تمام کیسوں کے فیصلے تھے جو اس قانون کے تحت چل رہے تھے اور دیے گئے، وہ ختم ہو سکتے ہیں۔ یہ تھی آج کی صورتحال۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔